Ya Ali Madad, Al-Waiz, Abu Ali, Wise number 75, recorded by Mehendi Momin at Sugarland, Texas, United States. مومنوں، زمانہ بہت بدل گیا اور زمانہ ایک ندی کی طرح ہے کہ جس کا پانی چلتا رہتا ہے، کبھی ٹھہرتا نہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی جگہ پانی جا کے نیچے گرتا ہے، بہت سا پانی اڑتا ہے، جھاگ پیدا ہوتی ہے، سین ہوتی ہے، جس کو ہم آبشار کہتے ہیں، فال کہتے ہیں، کیٹریکٹ بھی کہتے ہیں۔ اگر ہماری ناؤ ایسی جگہ آ جائے تو یہ بہت ڈینجرس چیز ہے، اس میں کوئی بچتا ہے۔ زمانہ چلتا رہتا ہے، لیکن کبھی کبھی اس قسم کے کیٹریکٹ اور فالس آتے ہیں کہ جس کے اندر بہت سے لوگ گم ہو جاتے ہیں۔ یہاں میرا مطلب گم ہو جانے کا کیا ہے؟ ایمان خراب ہو جاتا ہے، ایک طرح کی حالت چلتی رہتی ہے، مگر انسان کی زندگی کبھی بھی، ایک بھی انسان کی زندگی، ساری زندگی اسموتھ نہیں ہوتی، اس میں اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے۔ جب ایسی فالز آتی ہیں، یکایک کوئی تکلیف آ گئی، کوئی مصیبت آ گئی، کوئی پرابلم آ گئی، اگر وہ آدمی اپنی بوٹ کو چلانے کے اچھی طرح لائق نہیں، وہ اچھا سیلر نہیں، تو بوٹ بھی ٹوٹ جاتی ہے، خود بھی مر جاتا ہے، یعنی کہ ایمان بھی خراب ہو جاتا ہے اور دنیا کے دکھوں کے اندر حیران ہو جاتا ہے۔ لیکن جو آدمی قابل ہوشیار رہتا ہے، صرف قابلیت کام نہیں آتی جب تک کہ اس کو خدا کی مدد بھی نہ ہو۔ تو میری عرض یہ تھی کہ زمانہ بہت بدل رہا ہے، بدلا ہے اور ہمیشہ بدلتا رہے گا۔ گئے 50 سال کے اندر ہمیں زندگی کے وہ لیسنز ملے جن کی عمریں 50 سال کے اوپر ہیں، جن کی عمریں کم یا زیادہ ہیں، ان کو اپنی عمر کے 5-7 برس پلس کر کے میں کہتا ہوں، یعنی 50 برس کا ہو آدمی تو 45 برس کے اس کو انوبھو اور ایکسپیرینسز ملتے ہیں اور باتیں یاد رہتی ہیں۔ اس حالت کے اندر آپ اپنی عمر کا حساب کر کے اس میں سے 5 برس نکال کے اتنا ایکسپیرینس خیال کرو، تو زمانہ اتنا فاسٹ گیا ہے کہ اس کے پہلے 500 برس میں بھی دنیا میں اتنے ایونٹس نہیں ہوئے۔ آپ میری گئے 5 برس کی آوازیں کبھی سنا تو 5 نہیں بلکہ 6 برس ہوئے، سلور جبلی کے فرمانوں کو سامنے رکھ کے، اور جنانوں میں سے جو مجھے ملا میں نے جماعتوں کو دیا ہے، جماعتوں کو میں کہتا آیا ہوں، میری طرف سے نہیں، اماموں اور پیروں نے جو کہا ہے کہ زمانہ روز بروز خراب سے خراب وقت ہوتا جائے گا۔
100-125 साल तक ये जमाना खराब बनता जाएगा। डेली खराबी बढ़ेगी, घटेगी नहीं। किसी वक्त आपको ऐसा लगेगा कि 2-4 महीने स्मूथ गए, तो अगर ना हिसाब करोगे तो अल्टीमेटली साल के बाद गिरता ही जाएगा। यही हाल हमारी जमातों के अंदर हुआ है। 20 बरस हुए कनाडा के अंदर हमारी जमात बसी है। बहुत सी प्रॉब्लम्स हमारे सामने इस मुल्क में आई, लेकिन मैंने एक चीज जो महसूस की और जो मैं कहना चाहता हूँ, और वो ये है कि गिनानों की तरफ जमात का अभाव हो गया। अभाव कहते हैं जिसमें भावना न रहे। अभाव कहते हैं हम जिस चीज को अवॉइड करें। अभाव से मेरा मतलब ये है कि जिस चीज की हम ज्यादा इम्पोर्टेंस न लें, इसलिए हमें इस चीज ने बहुत नुकसान दिया है, हमें बहुत नुकसान दिया है। गिनानों के अंदर वो चीजें हैं कि दुनिया के किसी शास्त्र में मुझे नहीं मिली। मैं हजर इमाम का एक गुलाम हूं, उसके दरवाजे के ऊपर बैठा हुआ कुत्ता होता है, शायद मैं ऐसा भी नहीं हूं। उस मालिक का दर वो तो नबियों और पैगंबरों का दर है, मगर फिर भी उसने रहम करके हम इस्माइलियों को अपने घर का दरवाजा दिखाया। मैंने दुनिया के तमाम शास्त्र जो आसमानी किताबें लिखे जाते हैं मैंने पढ़े हैं, मगर जो चीज गिनानों में मिली उन जगह से मुझे कहीं कुछ न मिला। मिला तो बहुत थोड़ा मिला। कुरान शरीफ अल्लाह का कलाम है। कुरान का पढ़ना किसी मामूली इंसान की ताकत नहीं। कुरान तो सारी दुनिया के 1 अरब मुसलमानों में से 10 करोड़ मुसलमान होंगे जो हर रोज कुरान पढ़ते होंगे, मगर वो पढ़ते हैं बरकत के लिए, मतलब नहीं जानते। कुरान पढ़ने में बरकत है, फरमान पढ़ने में बरकत है, गिनान पढ़ने में बरकत है, क्योंकि ये इलाही कलाम है, ये इलाही कलाम है। मौलाना हसन अली शाह माँ बाप के जमाने से मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि का 3 पेड़ियों की 3 इमामों की खिदमत करने वाला कामड़िया हाजी नजर अली, उसका एक जवान लड़का 21 बरस का गुजर गया। बुढ़ापे की उम्र में जवान बच्चा गुजर गया। बहुत बड़ी चोट है, खुदा किसी को न दे रही। उसकी जो औरत थी हाजी कामड़िया की घरवाली, हकीकत में माँ का जो दिल है उसको तो खुदा के सिवा कोई नहीं समझ सकता। माँ के दिल को न बेटा समझता है न शोहर समझता है। उदास उदास रहती थी। मौला एक दिन उसके घर गए और जाके फरमाया, जन कामड़िया यानी ये कामड़िया की औरत, दिल के अंदर जो गम है उसको दूर करने के लिए अनंत अखाड़ा पढ़ा करो। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह उसके घर जाके फरमान करते हैं कि दिल का गम दूर करने के लिए अनंत अखाड़ा पढ़ा करो। बुजुर्गों ने कहा है अनंत अखाड़े के 500 पाठ हैं। खुदा न करे कोई बड़ी मुसीबत आ जाए, छोटी मोटी नहीं, वाकई कोई बहुत बड़ी पहाड़ की तरह, तो बुजुर्ग कहते थे अली शाह माँ बाप के फरमानों के अंदर से यह फरमान सुनाया गया कि अनंत अखाड़ा 40 दिन पढ़ो। 500 पाठ है, हर रोज अगर 15 पाठ पढ़ो तो इजीली 40 दिन के अंदर 500 पाठ इजीली पूरे हो जाते हैं। किसी दिन 12 पढ़ो, किसी दिन 16 पढ़ो, 40 दिन के अंदर 500 पाठ पूरे करो और राग से पढ़ो, राग से पढ़ो। इसलिए कि दुनिया के साइंटिस्टों ने तो आज मालूम किया, लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में 1400 साल पहले हमें एक ऐसी सकल चीज बताई कि राग के अंदर रूहानियत भी है। मेरा मतलब राग से ये पॉप म्यूजिक नहीं, ये पॉप म्यूजिक तो नर्वस सिस्टम को बर्बाद करता है। ये जो पॉप म्यूजिक है उसके अंदर एक बीट ऐसी आती है
کہ نروس سسٹم کو ڈسٹرب کرتی ہے. پاپ میوزک سننے والے موسٹلی بہرے ہو جاتے ہیں, اپنے عمر سے جلدی نروس ٹینشن ہوتی ہے, ڈپریس ہو جاتے ہیں. مگر یہاں میں جو کہہ رہا ہوں تو وہ گانا, وہ سنگنگ کہ جس میں ڈیوائن ایٹریبیوٹ ہوئے, من کے اندر خدا کی محبت ہوئے. داؤد علیہ السلام کو خدا نے نبوت دی, انگلش میں اس کو ڈیوڈ کہتے ہیں بائبل کی لفظوں میں. حضرت داؤد علیہ السلام, نبیوں کا کام کیا ہوتا تھا پتہ؟ لوگوں کو جا کے نصیحت کرنا. پیروں کا کام بھی یہی. ابھی ہر جگہ نبی اور پیر نہیں پہنچ سکتے تو انہوں نے اپنے ہاتھ کے نیچے وائز, مشنری, مبلغ, پنڈت, سادھو, کچھ بھی کہو. ہم لوگ جو آتے ہیں مشنری آپ کے پاس آتے ہیں, آپ خوش نصیب ہو کہ گئے 2 مہینے کے اندر 2 4 مشنری ادھر آ گئے اور آپ کو خوب باتیں سنیں. واللہ یہ خوش نصیبی ہے. واز سننا عبادت ہے. یہ امام سلطان محمد شاہ کے لفظ ہے کہ واز کرنا بھی عبادت ہے لیکن واز سننا بھی عبادت ہے. اور دعا اور دیدار کے اوپر واز سننے کا درجہ رکھا گیا. دعا پڑھنا اور حضرت امام کا دیدار کرنا, اس سے بھی اوپر درجہ واز سننے کا رکھا ہے مولا نے. تو داؤد علیہ السلام جب واز کرتے تھے تو لوگ چلے جاتے, 2-5 بوڑھے بیٹھے رہتے تھے. ایک دن شکایت کی, اللہ میں کیا کروں, تو نے مجھے نبوت بخشی ہے, میری کوئی آواز نہیں سنتا. اب وہ زمانہ ایسا تھا پاپ میوزک کی طرح کا کہ لوگ جو تھے نا وہ ناچتے گاتے بہت تھے. اب اس کے اندر حضرت داؤد علیہ السلام کھڑے ہو کے ان کو سیدھی سیدھی ایک پروز سنا دے, پوئٹری نہ سناوے تو ان کو مزہ نہیں آتا تھا. اللہ نے فرمایا اچھا میں تجھے ایسی آواز دیتا ہوں کہ لوگ تیری طرف اٹریکٹ ہوئے. اور اللہ تعالیٰ نے جو زبور کتاب اتاری, داؤد علیہ السلام کے اوپر جو کتاب اتاری اس کا نام تھا زبور. اور موسیٰ نبی کو جو چیز بخشی اس کا نام تھا تورات. عیسیٰ نبی کو جو کتاب خدا نے نازل کی اس کا نام تھا انجیل. تورات کو توراہ کہتے ہیں, TORAH. اور زبور کو اسی طرح سے وہ نام نہیں دیا, لیکن آپ کبھی بائبل اٹھاؤ تو اس کے اندر لکھا ہوا ہے PSALMS, سامس. یہ زبور ہے, یہ پوئٹری میں اتری. داؤد علیہ السلام کو خدا نے جو وحی نازل کی وہ پوئٹری کی شکل میں نازل کی, یعنی جس طرح ہمارے گنان پوئٹری ہیں, پوئٹری بھی ہے, میوزک بھی ہے. تو حضرت داؤد علیہ السلام باہر نکلے اور جو خدا تعالیٰ نے ان کو وہی بھیجی تھی وہ وہی گاتے تھے. لوگ کھڑے ہو گئے. ایک تو لحن داؤدی یعنی حلق داؤد علیہ السلام کی آواز بڑی میٹھی تھی, اور اوپر سے یہ پوئٹری, اور وہ بھی اللہ کی پوئٹری, اور راگ سے جو گاتے تھے تو لوگ سوئے ہوئے نہ تو اٹھ کے کھڑکیوں میں آ جاتے تھے, باریوں میں. لوگ اپنی دکانیں چھوڑ کے باہر کھڑے ہو جاتے تھے. یہاں تو ٹھیک ہے لیکن گاؤں کے بھینسیں, کتے, گائیں, گھوڑے, گدھے اکٹھے ہو جاتے تھے. آسمان پہ چلنے والے جو پنچھی, پرندے, برڈز تھے وہ ٹھہر جاتے تھے. گھروں کے اوپر, جھاڑ کے اوپر بیٹھ کے حضرت داؤد علیہ السلام کا کلام سنتے تھے. گنانوں کی وہی شکل ہے, یہ الہی کلام ہے. گنان جو ہے وہ الہی کلام ہے. میں نے جماعت کو دیکھ کے آج یہ جو پاٹھ پڑھا آپ روز پڑھتے ہو اور آپ کو معلوم بھی ہے, لیکن اس پاٹھ کے اندر کیا ہے کبھی آپ نے دھیان سے سوچا؟ آوا یعنی ایسا, مولا جیسا. پاچم دسے تھی ویسٹ سائڈ سے سامی جو آویا. آو سے نہیں کہا, فیوچر ٹینس نہیں ہے, پریزنٹ ٹینس ہے. پیر صدر دین نے گنان لکھا 600 برس پہلے, اور اس زمانے کے اندر امام کون تھے؟ مولانا اسلام شاہ. ہمارے 30ویں امام ہندوستان میں نہیں آیا. سب سے پہلا
जिस इमाम ने हिंदुस्तान की धरती के ऊपर पांव रखा वो मौलाना सैयद अबुल हसन शाह, इमाम हसन अली शाह के पिता मुबारक थे। उनके भी पिता मुबारक शाह खलीलुल्लाह के बाप, यानी आगा शाह हसन अली के बाप शाह खलीलुल्लाह, और उनके बाप कौन थे? सैयद अबुल हसन शाह। ये मौलाना इमाम सैयद अबुल हसन शाह, आगा अबुल हसन शाह नादिर शाह दुर्रानी के साथ हिंदुस्तान के अंदर आए और लाहौर तक आके फिर वापस चले गए थे। तो विचार करो कि ये इमाम श्री इस्लाम शाह और इमाम मौलाना शाह हसन अली के पिता, इसके दरमियान के अंदर लगभग 400-450 बरस का डिफरेंस था। और फिर सदर दिन कहते हैं कि वेस्ट में से स्वामी राजो आ गया, लेकिन किस तरह आया? असल चीज ये देखो, गिनान जब भी आप सुनो ना तो ध्यान से समझने की कोशिश करो कि गिनान में आए क्या। आया, मौला आया, मगर किस तरह आया? गुरुमुखे गिनान सुना गया, गुरु के मुंह से गिनान सुनाया, ये मौला का आना है। अब समझे क्या मैं क्या कहना चाहता हूं? पीर सदरुद्दीन के मुंह से जो गिनान सुनाया ये इमाम के आने के बराबर है। आवा पाछमा देश स्वामी राजो आविया। आहिस्ता तोड़ के ऐप को वापस सुना रहा हूं। एवा गुर मुखे गिनान सुना दिया। पीर के मुंह से जो कलाम है उसका सुनना हाजिर इमाम के आने के बराबर है। अभी समझे? आप अगर गिनान सुनते हो पीर के मुख से और बराबर ध्यान से आप सुन रहे हो तो दीनदारों आपके दिल के अंदर हाजिर इमाम आया, मतलब कि उसका दीदार का लाभ मिला। भले आप उसको नूरानी हालत में ना भी देख सको। उस जमाने के अंदर कैमरे नहीं थे, फोटोज नहीं थी। हाजिर इमाम की जाहिर भाने की फोटो सबसे पहले मौलाना शाह खलीलुल्लाह की भी नहीं है, हसन अली शाह मज़हब की है। लेकिन इमाम का जो दीदार था, जाहिरी दीदार भी, वो भी दिल के अंदर होता था। जाहिर में कभी भी इमाम को न देखा होगा, मगर सच्चे मोमिन के दिल के अंदर इमाम की जाहिरी शक्ल शबाहत आ जाती, उसकी छवि आ जाती है। गिनान का ये दर्जा है, गिनान की ये मंजिलत है। ये गिनान कसीदा नहीं है, ये गिनान ऑर्डिनरी पोइट्री नहीं है, ये गिनान कोई मुनाजात नहीं है। हाँ, गिनानों के अंदर आजिज़ी बेनती मुनाजात है, लेकिन मुनाजात ही नहीं, गिनान और भी कुछ है, इसके ऊपर भी चीज है। और वो गिनान का दर्जा ये है कि जिस तरह से ज़ुबूर खुदा ताला ने पोइट्री की शक्ल में दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाजिल की और उसको कहा कि गा के बोलो, जिंदारो बिल्कुल इसी तरह से ये जो गिनान है ये गाए जाते हैं। आप में से बहुत से लोग मुझे जानते हैं पर्सनली भी। मैंने मेडिसिन पढ़ी हुई है और खास तौर पे नेचुरल मेडिसिन, जड़ी बूटी। मेरे पास सैकड़ों नहीं हजारों भाई बहन मेरे पास आ चुके हैं। गैर कौम के लोग भी मेरे पास आते हैं। उनको यही खाने पीने की चीजों में फेर फर्क करके कहता हूँ, लेकिन मैं जो कहना चाहता हूँ वो ये है, कभी कभी मेरे पास ऐसे लोग आते हैं, मुंझारा होता है, दिल घबराता है, खौफ लगता है, डर लगता है, मूंझवण होती है, फ्रस्ट्रेशन होती है, कंफ्यूजन होता है, डुअलिटी आ जाती है थिंकिंग के अंदर, जिसको हम डुअल माइंडेडनेस कहते हैं। ऐसे भी लोग आते हैं कि जो एक किस्म की मेंटल ट्रबल्स हैं, जो इस्माइली होते हैं, तो उनको कहता हूं बेटा भाई गिनान बोलो और राग से बोलो।